लेकिन यूके की एक अदालत ने देसी आदमी को 31 साल की सजा सुना दी है। जेल की सलाखों के पीछे गुजारने होंगे इस 48 साल के आदमी ने। इसका आपको जुर्म बताऊंगा तो आप भी हैरान रह जाएंगे कि बाहर के मुल्कों में भी जाके इस तरह के ओछे हथकंडे और घटिया हरकतें करने से लोग बाज नहीं आते। ये वाकया 13 मई को एक 48 साल का संदीप सिंह जो कि यूके में रहता था, उसने जनाब अपनी माँ के साथ एक मसला तनाज़ा बना रखा था घर की मलकियत का, जो उसके बाप की मलकियत थी। अब उसमें जो भी चीज़ें थी वो तो आना था हिस्से के हिसाब से ही सबको, तमाम बहन भाइयों को। लेकिन ये संदीप सिंह सारे घर को हथियाना चाहता था और इसके लिए उसने कई बार अपनी वालदा के साथ ना सिर्फ बहस की बल्कि गालम गलूज के साथ साथ धमकी अमेज रवैया भी इख्तियार किया, जिसकी अक्सर उसकी माँ ने पुलिस को भी शिकायत की थी कि मेरा बेटा मेरे साथ हमेशा उलझता है या मुझे धमकाता है। लेकिन उस पर पुलिस ने उसको माजी में गिरफ्तार भी किया। लेकिन उसके बाद एक दिन ऐसा आया 13 मई को कि उस बदबख्त इंसान ने अपनी माँ को इतना मारा कि वो इस दुनिया से चली गई। मामला क्या था? एक घर का। अब देखें कि जो माँ बाप एक बच्चे को पैदा करते हैं, पालते हैं, जब वो खुद पेशाब भी नहीं कर सकता उस वक्त भी उसको माँ के सहारे की जरूरत होती है। उस वक्त माँ बाप जो कुछ बना रहे होते हैं औलाद के लिए बना रहे होते हैं। लेकिन अगर औलाद बड़ी होके हलाल की निकले तो अब पता नहीं इस बदबख्त ने कितना तंग किया होगा सारी जिंदगी अपने वालिदैन को कि आज इसको शक था कि मुझे घर से हिस्सा नहीं मिलेगा। इसको अपने करतूत का पता था कि जो हरकतें सारी जिंदगी मैंने की हैं, एक पाई तक अपने पेरेंट्स को नहीं दी, तो अगर आज मैं जबरदस्ती घर हथियाना चाहता हूं अकेला ही, तो इसका मतलब है कि उसको चोर था। तो इसीलिए उसने अपनी 70 साला मां को मार डाला। उसके बाद क्या किया? उसी वक्त ये बाहर गया, एक बेलचा खरीद के लाया, एक बोरी खरीद के लाया, कुछ इस तरह की 2-3 चीजें खरीद के लाया। घर आया, अपना जो लॉन था, गार्डन था पीछे, गड़ा खोदा, मां को बोरी में डाला और उसमें फेंक दिया। आप अंदाजा करें कि इंसान किस हद तक गिर सकता है। जूतों के काबिल ऐसे लोग होते हैं जो अपनी जरा सी ख्वाहिश के लिए सगी मां को मारने से दरेग नहीं करते। जूतों के काबिल होते हैं, बल्कि लानती किरदार होते हैं इस दुनिया में। उसके बाद कॉल चलती है 999 पे, पुलिस हरकत में आ जाती है। ये वहां से गुजर रहा होता है, पुलिस को सारा जो है ना इसका जो है ना वो लोकेशन पता चल जाती है, किसी ने बता दिया होता है। तो विद मिनट्स पुलिस वहां पे पहुंच जाती है और घर के बाहर से जब ये निकल के कहीं जा रहा था तो पुलिस ने इसको जनाब गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया। जो डाटा पुलिस के साथ शेयर किया गया था, जब उन्होंने इसकी शक्ल देखी, बेसिकली इसने हुडी पहन रखी थी, चेहरा छुपाया हुआ था और नीचे को मुंह करके जा रहा था, अरेस्ट हो गया। 16 इसकी पेशियां हुई, 16 बार इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए जो ना वो इसके ट्रायल हुए। उसके बाद अब ये 2-3 दिन पहले वहां की अदालत ने नहायत दुख का इजहार किया है। इतना उनको दुख हो रहा था जजेस को भी, और बहुत अफसोसनाक वाकया करार दे रहे थे कि एक बदबख्त इंसान ने अपनी मां मार डाली। घर भी वही है, खुद जेल में 31 साल के लिए, और मां मार डाली। आप अंदाजा करें कि अब इसको घर मिल गया, प्रॉपर्टी मिल गई। ये जाहलियत सिर्फ जो छोटे मुल्क हैं जहां पे झालस ज्यादा है, जरूरी नहीं कि वहां ही हो। गंदगी इंसान किसी जगह भी कर सकता है। अगर गिरना चाहे इंसान तो किसी जगह भी गिर सकता है, वो खा यूके जाके वहां का पासपोर्ट होल्डर हो या वो अपने इंडिया पाकिस्तान में रहता हो। अगर उसने गंदी हरकत करनी है तो उससे कहीं भी तोको की जा सकती है। अब जनाब जब ये फैसला हुआ तो वहां पर तमाम लोग नहायत परेशान थे, क्योंकि ये फैसला एक ऐसा था कि यकीनन ये उस वक्त जजेस के हाथ भी कांप रहे होंगे जब इन्होंने सुना होगा
کہ یار ہم ایک ایسے آدمی کو سزا دینے لگے ہیں، لکھنے لگے ہیں سزا، جس نے ماں کا قتل کیا، بوڑھی ماں کا، جو دعائیں دیتی ہے بچوں کو. کہتے ہیں کہ ماں تو ناراض بھی ہو نا تو کبھی بچے کو بد دعا نہیں دیتی. ٹھیک ہے نا. ہم سب مائیں والے ہیں، ماؤں والے ہیں، خواہ کسی کی مائیں اس دنیا سے جا چکی ہیں یا حیات ہیں. اگر تو ان کی مائیں اس دنیا سے جا چکی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کروڑ کروڑ جنت نصیب کرے. اگر حیات ہے تو میرا خیال ہے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ماں کا کردار اولاد کے لیے کیا ہوتا ہے. لیکن یہاں سچویشن کچھ اور تھی. یہ شکل سے بھی کوئی عجیب و غریب قسم کا انسان لگتا ہے مجھے تو، کیونکہ کوئی ذی شعور انسان اس طرح کی حرکت نہیں کر سکتا. تو اب جناب یہ واقعہ نہایت مجھے افسوس ہو رہا ہے. اس طرح کی چیزیں بتانے کا، دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دوستو دنیا کا مال ادھر ہی رہ جانا ہے. آپ اگر کیا میرے پاس الفاظ نہیں ہے اس بوڑھی ماں کے لیے جس نے اس بدبخت کو جنم دیا. اسے کیا پتا تھا کہ جب میری عمر 70 سال کی ہوگی، جب مجھے اولاد کی طرف سے پیار کی ضرورت ہوگی، ہمدردی کی ضرورت ہوگی، چاہت کی ضرورت ہوگی، اس وقت یہ بندہ مجھے مار ڈالے گا. اس وقت بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہدایت دے. اور میرا خیال ہے کہ اس طرح کی اولاد سے بندہ بے اولاد ہی اچھا. آپ سب لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ کیا اس بندے نے جو ہے نا وہ جرم کیا ہے یہ کیا قابل معافی ہے، کیا اس کی سزا کافی ہے، یا جو اس میں کیا چیز ایسی آ گئی ہوگی کہ اس نے ماں کو ہی مار ڈالا. مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. جہاں نہیں خوش رہیں اور مجھے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. یو کے میں ایک ایسے بدبخت انسان کو 31 سال کی سزا سنا دی گئی ہے جس کا تعلق انڈیا سے تھا اور اس کی ایج تھی 48 سال. اس انسان نے اپنی 70 سالہ ماں کو صرف اس لیے مار دیا کہ اس کے گھر پہ قبضہ کرنا چاہتا تھا. ساری زندگی ماں کو دیا کچھ نہیں، اور جو اس بوڑھے میاں بیوی کا ایک پراپرٹی ایک گھر تھا اس کو بھی ہتھیانا چاہتا تھا. سندیپ سنگھ اس کا نام ہے، ماں کا نام تھا بھجن کور. سندیپ سنگھ نے ماں مار ڈالی، کیس چلا. عدالت نے بہت ہی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے سندیپ سنگھ کو 31 سال کے لیے جیل بھیج دیا گیا ہے، اور ساتھ اس جرم کو نہایت گھنونا جرم قرار دیا ہے. کیونکہ جب ماں باپ کسی اولاد کو کچھ دینا چاہتے ہیں، طریقہ کار سے دینا چاہتے ہیں، سب بہن بھائیوں کا حصہ نکال کے دینا چاہتے ہیں، تو اگر کوئی انسان اندھا ہو جاتا ہے، لالچی ہو جاتا ہے اور پھر وہ سارا کچھ ہڑپ کرنا چاہتا ہے، تو اس سے یہی امید کی جا سکتی ہے کہ وہ اپنے بوڑھے ماں باپ کی عزت کرنے کے بجائے، ان سے دعائیں لینے کے بجائے ان کو مار دے. تو سندیپ سنگھ 31 سال کے لیے جیل چلا گیا. ماں اس جیسی لعنتی اولاد سے جان چھڑا گئی، اور وہ زمین، وہ جگہ، وہ گھر آج بھی ادھر موجود ہے جہاں تھا. سندیپ سنگھ کو یہ گھر نہ مل سکا، لیکن ماں اس نے کھو دی.